बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, क्या आप यकीन करेंगे कि एक टूटा हुआ ड्रोन, एक गरीब शख्स की जुबान से निकला हुआ जुमला और फिर अल्लाह ताला का बुलावा, ये कोई फिल्मी कहानी नहीं बल्कि एक हकीकत है। एक ऐसी हकीकत जो ईमान को ताज़ा कर देती है। नाज़रीन, आज की ये दास्तान सिर्फ एक शख्स की नहीं बल्कि उस यकीन की है कि जब अल्लाह सुब्हाना व तआला किसी को अपने घर बुलाता है तो दुनिया की कोई ताकत, कोई गुर्बत, कोई मजबूरी उस रास्ते में रुकावट नहीं बन सकती। ये कहानी है अफ्रीका के मुल्क घाना की। घाना के एक इंतहाई पसमानदा, मुफलिस और शहर से दूर दराज गांव की, जहां ना बड़ी सड़कें थीं, ना सहूलियात और ना ही ख्वाब पूरे करने के वसाइल। उसी गांव में एक सादा दिल, गरीब मगर ईमान से भरपूर शख्स रहता था जिसका नाम था अल हसन अब्दुल्ला। अल हसन अब्दुल्ला की जिंदगी भी लाखों गरीब मुसलमानों जैसी थी। दिन भर की मेहनत, 2 वक्त की रोटी और दिल में एक हसरत, एक खामोश सी दुआ कि काश एक दिन अल्लाह के घर की ज़ियारत नसीब हो जाए। काश एक दिन खाना काबा को अपनी आंखों से देख सकूं। लेकिन वसाइल कभी भी नहीं थे, ना पैसे, ना जान पहचान और ना ही कोई उम्मीद। फिर एक दिन ऐसा वाकया पेश आया जिसने उसकी तकदीर बदल दी। किसी तुर्किश न्यूज़ एजेंसी का एक ड्रोन कैमरा जो रिपोर्टिंग के दौरान उड़ रहा था, अचानक कंट्रोल से बाहर होकर अल हसन अब्दुल्ला के घर के सहन में आ गिरा। ये महज एक हादसा लगता था, लेकिन हकीकत में ये अल्लाह की तरफ से एक वसीला था। कुछ देर बाद तुर्क सहाफ़ी उस ड्रोन को तलाश करते हुए उस गांव और फिर अल हसन के घर पहुंच गए। वहां उन्होंने देखा कि एक बुजुर्ग सादा लिबास में वो ड्रोन हाथ में पकड़े मुस्कुरा रहे हैं। जैसे ही सहाफ़ियों ने ड्रोन के बारे में पूछा तो अल हसन अब्दुल्ला ने मुस्कुराते हुए मज़ाहिया मगर दिल से निकला हुआ एक जुमला कहा कि क्या तुम्हारे पास इससे भी बड़ा ड्रोन नहीं कि जो मुझे हज पर ले जाए। ये जुमला ना कोई शिकायत था, ना कोई मुतालिबा, ये तो बस दिल की आवाज थी। सहाफ़ियों ने ये लम्हा रिकॉर्ड किया और सोशल मीडिया पर एक मुख्तसर सी स्टोरी लगा दी। नाज़रीन, फिर क्या था, ये वीडियो आग की तरह फैल गई। तुर्की, अफ्रीका, अरब दुनिया, हर तरफ से ये सादा सा जुमला लोगों के दिलों को छूने लगा। लोग पूछने लगे कि ये शख्स कौन है, कहाँ रहता है, क्या हम इसकी ख्वाहिश पूरी नहीं कर सकते। मामला इतना बड़ा कि तुर्किश हुकूमत तक ये बात पहुंच गई। आम शहरी, बिजनेस कम्युनिटी, मुखय्यर हजरात सब इस बाबा जी को तलाश करने लगे। आखिरकार पुलिस अफसरान ने घाना के इस दूर दराज गांव से अल हसन अब्दुल्ला को ढूंढ निकाला और फिर अल्लाह का वादा पूरा हुआ। तुर्क हुकूमत ने ऐलान किया कि अल हसन अब्दुल्ला के तमाम अखराजात तुर्क हुकूमत बर्दाश्त करेगी। वीजा, सफर, रिहाइश, सब कुछ। वो गरीब शख्स जिसने कभी हवाई जहाज भी नहीं देखा था, आज अल्लाह के घर का मेहमान बनने जा रहा था। दूसरी तस्वीर में आप देख सकते हैं कि वही बाबा जी एहराम में मलबूस मनासिके हज अदा करने के लिए एयरपोर्ट पर तैयार खड़े हैं। नाज़रीन मोहतरम, ये कहानी हमें क्या सिखाती है? ये कि जब अल्लाह ने वसीला बनाना हो तो वो किसी ड्रोन को भी जरिया बना सकता है। फर्क नहीं पड़ता कि आप कहाँ हैं, कितने गरीब हैं और आपके पास क्या है या क्या नहीं। जब बुलावा आ जाता है तो गरीबी आड़े नहीं आती। जब अल्लाह किसी को चुन लेता है तो वो बस कुन फरमाता है और पूरी कायनात फयाकून के नज़ारे बखेर देती है। बस शर्त एक है कि दिल में सच्चा यकीन और जुबान पर सच्ची दुआ हो। नाज़रीन, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट सेक्शन में सुभान अल्लाह लिखना न भूलिएगा। अपना और अपने घर वालों का बहुत सा ख्याल रखिएगा। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, क्या आप यकीन करेंगे कि एक टूटा हुआ ड्रोन,
ایک غریب شخص کی زبان سے نکلا ہوا جملہ اور پھر اللہ تعالیٰ کا بلاوا۔ یہ کوئی فلمی کہانی نہیں بلکہ ایک حقیقت ہے، ایک ایسی حقیقت جو ایمان کو تازہ کر دیتی ہے۔ ناظرین، آج کی یہ داستان صرف ایک شخص کی نہیں بلکہ اس یقین کی ہے کہ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی کو اپنے گھر بلاتا ہے تو دنیا کی کوئی طاقت، کوئی غربت، کوئی مجبوری اس راستے میں رکاوٹ نہیں بن سکتی۔ یہ کہانی ہے افریقہ کے ملک گھانا کی، گھانا کے ایک انتہائی پسماندہ، مفلس اور شہر سے دور دراز گاؤں کی، جہاں نہ بڑی سڑکیں تھیں، نہ سہولیات اور نہ ہی خواب پورے کرنے کے وسائل۔ اسی گاؤں میں ایک سادہ دل، غریب مگر ایمان سے بھرپور شخص رہتا تھا جس کا نام تھا الحسن عبداللہ۔ الحسن عبداللہ کی زندگی بھی لاکھوں غریب مسلمانوں جیسی تھی۔ دن بھر کی محنت، 2 وقت کی روٹی اور دل میں ایک حسرت، ایک خاموش سی دعا کہ کاش ایک دن اللہ کے گھر کی زیارت نصیب ہو جائے، کاش ایک دن خانہ کعبہ کو اپنی آنکھوں سے دیکھ سکوں۔ لیکن وسائل کبھی بھی نہیں تھے، نہ پیسے، نہ جان پہچان اور نہ ہی کوئی امید۔ پھر ایک دن ایسا واقعہ پیش آیا جس نے اس کی تقدیر بدل دی۔ کسی ترکش نیوز ایجنسی کا ایک ڈرون کیمرہ جو رپورٹنگ کے دوران اڑ رہا تھا، اچانک کنٹرول سے باہر ہو کر الحسن عبداللہ کے گھر کے صحن میں آ گرا۔ یہ محض ایک حادثہ لگتا تھا، لیکن حقیقت میں یہ اللہ کی طرف سے ایک وسیلہ تھا۔ کچھ دیر بعد ترک صحافی اس ڈرون کو تلاش کرتے ہوئے اس گاؤں اور پھر الحسن کے گھر پہنچ گئے۔ وہاں انہوں نے دیکھا کہ ایک بزرگ سادہ لباس میں وہ ڈرون ہاتھ میں پکڑے مسکرا رہے ہیں۔ جیسے ہی صحافیوں نے ڈرون کے بارے میں پوچھا تو الحسن عبداللہ نے مسکراتے ہوئے مزاحیہ مگر دل سے نکلا ہوا ایک جملہ کہا کہ کیا تمہارے پاس اس سے بھی بڑا ڈرون نہیں کہ جو مجھے حج پر لے جائے؟ یہ جملہ نہ کوئی شکایت تھا، نہ کوئی مطالبہ، یہ تو بس دل کی آواز تھی۔ صحافیوں نے یہ لمحہ ریکارڈ کیا اور سوشل میڈیا پر ایک مختصر سی سٹوری لگا دی۔ ناظرین، پھر کیا تھا؟ یہ ویڈیو آگ کی طرح پھیل گئی۔ ترکی، افریقہ، عرب دنیا، ہر طرف سے یہ سادہ سا جملہ لوگوں کے دلوں کو چھونے لگا۔ لوگ پوچھنے لگے کہ یہ شخص کون ہے، کہاں رہتا ہے، کیا ہم اس کی خواہش پوری نہیں کر سکتے؟ معاملہ اتنا بڑا کہ ترکش حکومت تک یہ بات پہنچ گئی۔ عام شہری، بزنس کمیونٹی، مخیر حضرات سب اس بابا جی کو تلاش کرنے لگے۔ آخرکار پولیس افسران نے گھانا کے اس دور دراز گاؤں سے الحسن عبداللہ کو ڈھونڈ نکالا اور پھر اللہ کا وعدہ پورا ہوا۔ ترک حکومت نے اعلان کیا کہ الحسن عبداللہ کے تمام اخراجات ترک حکومت برداشت کرے گی، ویزا، سفر، رہائش، سب کچھ۔ وہ غریب شخص جس نے کبھی ہوائی جہاز بھی نہیں دیکھا تھا، آج اللہ کے گھر کا مہمان بننے جا رہا تھا۔ دوسری تصویر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہی بابا جی احرام میں ملبوس مناسک حج ادا کرنے کے لیے ایئرپورٹ پر تیار کھڑے ہیں۔ ناظرین محترم، یہ کہانی ہمیں کیا سکھاتی ہے؟ یہ کہ جب اللہ نے وسیلہ بنانا ہو تو وہ کسی ڈرون کو بھی ذریعہ بنا سکتا ہے۔ فرق نہیں پڑتا کہ آپ کہاں ہیں، کتنے غریب ہیں اور آپ کے پاس کیا ہے یا کیا نہیں۔ جب بلاوا آ جاتا ہے تو غریبی آڑے نہیں آتی۔ جب اللہ کسی کو چن لیتا ہے تو وہ بس کن فرماتا ہے اور پوری کائنات فیکون کے نظارے بکھیر دیتی ہے۔ بس شرط ایک ہے کہ دل میں سچا یقین اور زبان پر سچی دعا ہو۔ ناظرین، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو کمنٹ سیکشن میں سبحان اللہ لکھنا نہ بھولیے گا۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔